अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, चैनल हेल्थ टिप्स मैगजीन में आपको खुश आमदीद कहता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, अगर मंशियात का जिक्र किया जाए तो आपके जहन में चर्स, कोकेन और हीरोइन का नाम जहन में आता है। तो दोस्तों, मंशियात माफिया ने नशे की एक और खतरनाक किस्म आइस, जिसे बर्फ के नाम से भी जाना जाता है, मुतारिफ करा दी है, जो बहुत तेजी से नौजवानों को अपनी लिपेट में ले रही है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि ये आइस क्या है और किस तरह इंसानी दिमाग पर मनफी असरात मुरतब करती है, और आखिर में मैं आपको बताऊंगा कि इससे किस तरह छुटकारा हासिल किया जा सकता है। तो इसके लिए आप हमारी ये वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। आइस, जो कि मेटाफेटामाइन या क्रिस्टल मेथ के नाम से भी जाना जाता है, ये इंसान का बनाया हुआ एक नशा है। ये बर्फ या शीशे की तरह दिखाई देता है और ये बहुत से नामों से जाना जाता है, जैसे ग्लास, आइस, क्रैंक एंड शार्ड वगैरह। ये मंशियात पैराफर्नेल की मदद से सांस और धुएं के जरिए अंदर ली जाती है। ये बहुत तेजी से दिमाग को हिट करती है। आइस सेंट्रल नर्वस सिस्टम का स्टिमुलेंट है, यानी कि मुहर्रिक है। ये जिस्म को जगाने वाली, जैसे कि चाय कॉफी, और चाय कॉफी को 1000 से ज़रब दी जाए तो ये क्रिस्टल मेथ बन जाती है। इसे जैसे कोई इस्तेमाल करता है तो हजारों चिराग उसके दिमाग में जगमगाने लगते हैं। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ड्रग अब्यूज (NIDA) ने रिपोर्ट किया है कि क्रिस्टल मेथ बहुत तेजी से अपनी गिरफ्त में जकड़ने वाला नशा है, जिसके बहुत खतरनाक नताइज हैं। ये नशा ऐसे मुरक्कबात के साथ मिलकर बनाया जाता है जो बहुत मुज़र होते हैं, जैसा कि एंटी फ्रीज, बैटरी का तेजाब, ड्रेन क्लियर। ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम पर बहुत ज्यादा असरअंदाज होते हैं। दोस्तों, आम लोग जिन्हें कुछ पता नहीं होता मंशियात के बारे में, वो कुछ जाने बगैर इस अंधेरी दुनिया में कदम रख देते हैं। अलमनाक बात यह है कि जिन लोगों ने अभी तरक्की की मंजिल तय नहीं की, जो अभी तालिब इल्म है, वो अभी स्कूलों, कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों में पढ़ रहे हैं, जब वो ये नशा करते हैं तो वो कुछ पहले ही वक्त से बर्बाद हो जाते हैं। वालिदैन डिनाइल में होते हैं और वो सोचते हैं कि ये जो लोग नशा करते हैं ये और लोग हैं। तो ये नौजवान नस्ल दोस्तों का एक बड़ा गिरोह होती है। वो कोई जगह बना लेते हैं, वो कोई किराए का घर हो या कोई बिल्डिंग हो, जिसका इंतजाम कोई और संभालता है, बंदोबस्त कोई और करता है, जहाँ सरे शाम नाच गाना, मुजरे और फिर शराब का दौर चलता है। फिर रात ढलती जाती है और वो ड्रंक हो जाते हैं, और इस ड्रंकननेस से वापसी की बहाली के लिए क्रिस्टल मेथ का इस्तेमाल करते हैं। क्रिस्टल मेथ, जो कि खतरनाक केमिकल से मिलकर बना है, ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम को सख्त नुकसान देता है। क्रिस्टल मेथ किस तरह सेंट्रल नर्वस सिस्टम में तबाही मचाता है, वो मैं आपको बता रहा हूँ। हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम में डोपामिन नाम का एक निहायती अनमोल और कीमती न्यूरोट्रांसमीटर होता है, जिसका नशे से गहरा ताल्लुक है। ये बाकायदा डोपामिन नशे के साथ मिलकर सिफारिश पैदा करता है और ढेरों खुशियों का एहसास दिलाता है, जिससे 14 तबक रोशन हो जाते हैं। डोपामिन अगरचे इसकी ज्यादती से इमराज पैदा होते हैं और कमी से कई मुश्किलात जन्म लेती हैं। क्रिस्टल मेथ इसको बराह रास्त नुकसान पहुंचाता है। लोग जिस तरह ड्रंकननेस से वापसी के लिए क्रिस्टल मेथ का इस्तेमाल करते हैं, इसकी मिसाल ऐसे है जैसे एक हजारों टन वजनी जहाज को पायलट लैंडिंग के लिए जमीन पर उतारता है और जमीन से पहुंचने से थोड़ी देर कबल ही उसे पता चलता है कि नीचे के हालात साजगार नहीं हैं। तो इस सूरत में वो जहाज को वापस ऊपर की तरफ लेता है। तो इस सूरत हाल में जहाज क्रैश होने के बहुत ज्यादा चांस होते हैं। सेम इसी तरह क्रिस्टल मेथ का इस्तेमाल इंसानी जिस्म के सेंट्रल न्यूरल सिस्टम को तबाह करता है, जिससे ब्रेन डैमेज भी हो सकता है। सेंट्रल नर्वस सिस्टम, जो कि एक स्टेशन का किरदार अदा करता है और जिस्मानी एक्टिविटी को कंट्रोल करता है, तो क्रिस्टल मेथ का इस्तेमाल सेंट्रल नर्वस सिस्टम में मौजूद न्यूरॉन की मौत में इजाफे की वजह बनते हैं। क्रिस्टल मेथ तेजी से न्यूरॉन की शरह को कम करता है। सेंट्रल नर्वस सिस्टम की ये कुव्वत होती है कि इन न्यूरॉन्स को फिर से रीजनरेट करता है, लेकिन एक हद तक करता है। क्रिस्टल मेथ के ज्यादा इस्तेमाल से न्यूरॉन्स की तादाद बहुत कम रह जाती है, जिससे दिमाग में मौजूद बाकी हिस्से, जैसा कि दी हिप्पोकैम्पस, इसको मुतासर करता है।
یہ قیمتی حصہ پرانی چیزیں یاد رکھنے اور نئی چیزوں کو سیکھنے میں مدد دیتا ہے۔ اسی طرح سینٹرل نروس سسٹم میں موجود دوسرا حصہ سٹریاٹرم اس کو بھی تباہ کرتا ہے۔ یہ حصہ جسمانی حرکات کی سمت کو جانچتا ہے، اور اسی طرح کرسٹل میتھ کا زیادہ استعمال سینٹرل نروس سسٹم کے پری فرنٹل کارٹیکس کو تباہ کرتا ہے۔ یہ بہت ہی سینسیٹیو حصہ ہوتا ہے جو پیچیدہ توجہ اور مسائل کو حل کرنے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ تو دوستو، یہ وہ تباہیاں تھی جو کرسٹل میتھ انسانی سینٹرل نروس سسٹم میں مچاتا ہے۔ تو آئیے میں آپ کو اس کی کچھ ایسی علامات بتا رہا ہوں جس سے آپ جان سکتے ہیں کہ آپ کا بچہ یا عزیز اس نشے کا عادی ہو چکا ہے یا نہیں۔ تو دوستو، دو طرح کی علامات ہوتی ہیں، شارٹ ٹرم یعنی کہ مختصر عرصے کی علامات، اور لانگ ٹرم سمپٹم یعنی کہ لمبے عرصے کی علامات۔ جب آپ یہ علامات تلاش کر رہے ہوں تو شارٹ ٹرم سمپٹم اور لانگ ٹرم سمپٹم پر دونوں پر غور کیجیے۔ شارٹ ٹرم سمپٹم میں پہلے نمبر پر یہ آتا ہے کہ کسی کام کو ختم کرنے میں بہت زیادہ پر امید ہونا، یعنی کہ بہت زیادہ انرجیٹک فیل ہوتا ہے ان کو۔ دوسرے نمبر پر نیند میں کمی ہو جاتی ہے۔ تیسرے نمبر پر بہت تیزی سے بولتے ہیں۔ چوتھے نمبر پر ایک بات کرتے ہوئے دوسری بات پر چلے جانا۔ نمبر 5، زیادہ دیر کے لیے کچھ نہ کھانا۔ تو دوستو، یہ شارٹ ٹرم علامات ہیں۔ ابھی آتے ہیں لانگ ٹرم سمپٹم کی طرف۔ نمبر 1، وہم کرنا، ہر بات کو بار بار دہرانا، کسی بات پہ توجہ نہ دے پانا، میموری یا حافظے میں کمی، اور کوئی بھی صحیح فیصلہ نہ کر پانا۔ نمبر 5، بہت زیادہ وزن کم ہو جانا۔ نمبر 6، خود پر اور دوسروں پر تشدد کرنا۔ نمبر 7، جلد کا بے ڈول ہو جانا۔ یہ وہ بھاری علامات ہیں جو کرسٹل میتھ کے عادی افراد میں دیکھی جا سکتی ہیں۔ تو دوستو، آتے ہیں اس کے علاج کی جانب۔ FDA نے ابھی تک کرسٹل میتھ کی روک تھام کے لیے کوئی دوائی، کوئی میڈیسن متعارف نہیں کرائی، تاہم کچھ اینٹی ڈپریسنٹ استعمال کر کے اس پر قابو پایا جا سکتا، کیونکہ کرسٹل میتھ کے نشے میں مبتلا افراد کا علاج الکوہولک والے افراد سے مختلف ہوتا ہے۔ اس کے علاج میں ہم مریض کو ڈائریکٹ ڈوپامین بلا کر نہیں دے سکتے، تاہم کچھ اینٹی ڈپریسنٹ استعمال کر کے اس پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ دوستو، کرسٹل میتھ سے چھٹکارا اتنا آسان نہیں ہے جیسا کہ ہیروئن وغیرہ سے ہوتا ہے۔ جیسے ہیروئن وڈرول میں آنکھوں سے پانی آ رہا ہوتا ہے، پٹھوں میں درد ہو رہا ہوتا ہے، رونگٹے کھڑے ہو رہے ہوتے ہیں۔ اس کا وڈرول ایڈیٹیشن کی شکل میں ہوتا ہے، یعنی اندر ہی اندر انسان کو بے پناہ مشکلات میں مبتلا کر دیتا ہے۔ بہت زیادہ ڈپریشن ہوتا ہے، کریک ڈاؤن ہوتا ہے، جس میں بہت زیادہ لو فیلنگ ہوتی ہیں، اور بعض اوقات خودکشی کو دل کرتا ہے۔ پھر ڈر لگتا ہے کہ کہیں کوئی میرے خلاف کچھ کر رہا ہے۔ کریونگ بڑی انٹینس ہوتی ہے، یعنی کہ نشے کی طلب بہت زیادہ ہوتی ہے، لیکن میڈیکل کنڈیشن سے اس کو بڑی اچھی طرح مینج کیا جا سکتا ہے اور بغیر کسی تکلیف کے اس سے دور نکالا جا سکتا ہے۔ پھر ہمیں تلاش ہوتی ہے ایسے ادارے کی جو اسے منطقی انجام تک پہنچائے۔ تو دوستو، آج کی یہ ویڈیو ہماری چھوٹی سی کاوش تھی۔ میری تمام نئے آنے والے مہمانوں سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو لازمی دبائیں، تاکہ صحت سے جڑی اس طرح کی ویڈیو روزانہ کی بنیاد پر سب سے پہلے آپ تک پہنچے، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ کسی ضرورت مند کا فائدہ ہو سکے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔